अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। आप लोग सब हमारा ये वीडियो देखते हैं और कलाम पाक को समझते हैं, हमें बड़ी खुशी होती है कि आज भी ऐसे ऐसे लोग हैं जो कलाम पाक को समझना चाहते हैं। आज हम आपको कलाम पाक की एक बहुत बेहतरीन आयत सूरह बकरा में है जो हम आपको बताने जा रहे हैं। ये कलाम पाक की बहुत सिफा देने वाली आयत है। 3 बार पढ़ने से तनाव खत्म हो जाएगा। घर में बुलंद आवाज़ से सुबह शाम पढ़ने पर घर में खैर व बरकत होगी। इस आयत को 7, 11 और 21 दिन तक 41 दफ़ा पढ़ने पर तंगी दूर होगी। अल्लाह के फजल से रोज़ी के असबाब खुल जाएंगे। 11 दफ़ा पढ़कर सीने पर दम करने से नमाज में दिल लगेगा। अल्लाह ताला हमारे को और आपको सच्चे तरीके से नमाज में दिल लगाने की तौफीक अता फरमाए, जिससे हमारी सारी मुश्किलें आसान हो जाए। इसको मुश्किल कुशा आयत भी कहते हैं। आपकी बहुत सारी मुश्किलें इस आयत से ख़त्म हो सकती है। आप अल्लाह पर, ईमान पर, नमाज पर, गैब की बातों पर, रोज़ी के दरवाजे कैसे खुलेंगे उस पर मुकम्मल यकीन कर सकते हैं इस आयत को पढ़कर। आयत में थोड़े अल्फाज ऐसे हैं कि आपको डराएंगे, लेकिन आपको डरना नहीं है। कोशिश करनी है कि इस आयत को हम पढ़ें और हमारी मुश्किल को अल्लाह ताला आसान करे। ऐसी दुआ करनी है आपको, हलाल रोज़ी खानी है। अल्लज़ीना, वो लोग, युमिनूना, ईमान रखते हैं, बिल गैबे, गैब पर यानी बिन देखी चीज़ों पर, वयुकीमूनस सलात, वो कायम रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं। यानी नमाज सिर्फ जिस्मानी तरीके से नहीं पढ़नी, दिल लगा के रूहानी तरीके से भी पढ़नी है, जो हमने आगे वीडियो में आपको बताया है। वमिम्मा रज़क़नाहुम, हमने दिया रिस्क, युनफिकून, उसमें से खर्च करते हैं। यानी अल्लाह ने जो रिस्क दिया उसमें से कैसे खर्च करना है हम पर, औरों पर, वो सारी बातें इस आयत में बताई गई हैं। तो आप इत्मीनान से सुनिए। ईमान रखते हैं यानी कलाम पाक पढ़ते हैं, आयत को समझते हैं, उससे फ़ायदा हासिल करने की कोशिश करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल करते हैं, नेकी करते हैं। रावी सुफियान रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कुरान का इल्म हासिल करे और दूसरों को इसकी तालीम दे, वो सबसे अफजल हैं। तो आपको भी इस कलाम पाक की इन आयतों को आगे पहुंचाना है और आपको भी सवाब का ज़रिया बनना है। गैब पर ईमान रखते हैं यानी जो बातों का इल्म हमें नहीं है लेकिन अल्लाह को है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, उस बात पर हम यकीन रखें। ऐसा कलाम पाक हमें मैसेज देता है, हम उसे झुटलाएं नहीं। यहाँ अल्लाह ताला ने कुछ गैब की बातें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई थी, जो सहाबाओं ने यकीन की थी। उस दौर में वो सारी बातें नहीं थी, लेकिन फिर भी उस सहाबाओं ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई थी, जो आज के दौर में सही लग रही है। लेकिन उससे क्या बोल रहे हैं? गैब पर ईमान। वो चीज़ें गैब थी उनके लिए, जैसे आज हमारे लिए भी कुछ चीज़ें गैब है, जन्नत, जहन्नम, लेकिन हमें उस पर यकीन करना है कि अल्लाह ने कलाम पाक में कहा है वो होगा, होके ही रहेगा। तो हमें यकीन करना ये आयत हमको सिखाती है। तो चलो देखें कि कौन सी गैब की बातें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बताई थी। अल्लाह ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई थी कि एक दूसरे से मोहब्बत ख़त्म हो जाएगी। आज वो दिख रही है हमें, यानी वो दौर नज़दीक आ रहा है क़यामत का। ईरान फतेह होगा, किसरा को सोने के कंगन पहनाए जाएंगे। ये कहानी बहुत अच्छी है, आप देख सकते हो कि जो केसर था अपने आप को खुदा मानता था, उसके ऊपर सोने के गहने लदे हुए रहते थे। लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि फतेह हो गया फारस, ईरान फतेह कर लिया गया
اور جو کسریٰ تھے انہیں کنگن پہنائے فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اس وقت ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے تھے، پردہ ہو چکے تھے، لیکن ان کی بات صحیح ثابت ہوئی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ ایسا ایک دور آئے گا کہ 1 سال 1 مہینے کی طرح لگے گا، تو آج ہم دیکھ رہے ہیں 1 مہینہ 1 ہفتے کی طرح گزرے گا۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ بات ساری سچ ہو رہی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے فرمایا تھا کہ مکھی جو ہوتی ہے نا، اس کو اگر گر جائے دودھ یا پانی میں تو اس پوری مکھی کو ڈبو دو، کیونکہ ایک پر میں شفا ہے تو ایک پر میں بیماری ہے۔ وہ آج ڈاکٹر ہمیں بتا رہے ہیں ریسرچ کر کے، اس وقت ریسرچ نہیں تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا تھا کہ سود عام ہو جائے گا۔ آپ نے بتایا یہ بھی تھا کہ سچے دل سے توبہ کرنے والے کے گناہ ایسے معاف کر دیے جائیں گے جیسے کبھی گناہ نہیں ہوئے۔ یعنی اللہ نے انہیں بتایا ہے اور انہوں نے ہمیں بتایا، تو یہ بات سچ نہیں ہے، نہیں ہو سکتی ہے اور ہوگی، تو ہمیں یقین کرنا ہے۔ نیک انسان کے لیے قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوگا۔ قیامت، تقدیر، جنت سے پناہ، جہنم کا فیصلہ، اللہ کو دیکھے بنا اس کا احساس کرنا، یہ ساری باتوں پر ہمیں یقین کرنا ہے۔ نماز قائم کرتے رہنا ہے۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، نماز کو ظاہری اور باطنی آداب کے ساتھ پڑھنا ہے۔ نماز کو اس طرح پڑھنا ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر کے یہ سوچ لینا ہے کہ ہم اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں۔ نماز ہماری بہت لمبی نہیں ہے، تھوڑی سی دیر کی ہے، لیکن اسے بہت فضیلتوں والی نماز ہے، تو ہمیں اسے ادا کرنا ہے۔ یہ سوچ لینا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہم اس کے سامنے کھڑے ہیں، ہم گناہوں سے پاک ہونا چاہتے ہیں، تو اللہ نے یہاں ہمیں یہ ساری باتیں اس آیات میں بتائی ہے جو ہمیں یقین کرنی ہے۔ اللہ سچے دل سے آداب کے ساتھ نماز پڑھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا رزق دینا میرے ذمے ہے، اس لیے کلام پاک میں فرمایا جو بندہ صبح جلدی اٹھ جاتا ہے، نماز پڑھتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس کی روزی کا ذمہ لیتا ہوں، رزق کی تلاش میں نکل جاتا ہے، اللہ اس بندے کا ذمہ لیتا ہے، ایسے بندے کو رزق ضرور دینے کی بات کرتا ہے۔ وہ حدیث شریف میں بیان ہے، ينفقون، اللہ نے رزق دیا اس میں سے خرچ کرتا ہے، معنی یہ بھی کہ اللہ نے جو رزق دیا اس میں سے کچھ حصہ غریبوں کو، یتیموں کو، مسکینوں کو دیتا ہے، خیرات، زکوٰۃ اور صدقات کرتا ہے۔ کچھ واجبات ہے تو کچھ فرض ہے اس میں جو آپ کو کرنا ہے، جس سے اللہ تعالیٰ ہماری روزی میں برکت عطا فرمائے۔ اللہ یہاں فرماتے ہیں محنت کر کے حلال کی کمائی سے جو کچھ حصہ وہ اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے تو اس کے رزق میں اضافہ ہوگا، اس کے اعمال میں نیکی لکھی جائے گی۔ جو بندہ اللہ کی اس بات پر ایمان نہیں رکھتا، اس کی روزی، مال، ملکت سب کچھ تنگ ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ کا کلام پاک کہتا ہے۔ اس آیات سے اللہ بندے کو فرماتا ہے کہ سب سے پہلے آپ کو ایمان لانا ہے، اللہ کی باتوں پر، کلام پاک پر یقین کرنا ہے، آپ کی ہر حرکتوں سے واقف ہے میرا رب، رزق دینے والی ذات وہی ہے، اور جو کچھ آگے ہو گیا اور جو ہونے والا ہے وہ سب کچھ ہمارا رب جانتا ہے، یہ یقین کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔